बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। अल्लाह तेरी इबादत करते हैं और तुझसे मदद मांगते हैं। नाज़रीन, आप देख रहे हैं यूट्यूब में हूँ हाफिज़ माजिद मिलाद। बात करेंगे आज कुछ अहम ट्वीट्स के बारे में कि पाकिस्तान की 3 अहम शख्सियात, 3 अहम पार्टी सरबराहान के ट्वीट्स जो हैं आपको पढ़कर सुनाएंगे कि उन्होंने किस किस हवाले से ट्वीट्स किए और उन पर अपनी राय का इजहार करेंगे। सबसे पहले हम बात करेंगे इमरान खान साहब के बारे में, जिन्होंने ट्वीट किया और ट्वीट के अंदर 13 अगस्त के जलसे के हवाले से कुछ अहम जो थी उन्होंने बातें शाते कौम के साथ अपनी शेयर की, वो हम आपके गोशगवार करेंगे। कि इमरान खान साहब ने कहा कि ये जानते हुए भी कि हमारे पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नवासे राह हक पर थे, कूफा के लोग यजीद के खौफ से उनकी मदद को ना निकले और इस्लाम के अजीम तरीन अलमिया को वकूफ़ पजीर होने दिया। हर दौर का अपना एक यजीद होता है। मुजरिमों के बरसर इक़्तिदार ग्रोह जिसे तब्दीली हुकूमत की अमरीकी साजिश के ज़रिए हुकूमत में लाया गया और उनके सरपरस्तों के इक़्तिदार की शक्ल में पाकिस्तान आज यजीदियत और फिस्तायत के निर्गे में है। क्या हमारे लोग भी खौफ में मुब्तला होकर इस साजिश के सामने सर झुकाएंगे या बहसियत कौम इस कड़े इम्तिहान का मुकाबला करेंगे? 13 अगस्त को मैं अपने हकीकी आज़ादी जलसे में इस फिस्तायत से निमटने का ऐलान करूँगा। इमरान खान साहब ने यह ट्वीट किया है। बड़ा अहम ट्वीट है जिसके अंदर उन्होंने पूरी कौम को एक पैगाम दिया कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम के बारे में पूरे अहले कुफा जानते थे कि आप हक पर हैं और ये भी जानते थे कि यजीद जो फिस्तायत कर रहा है, जुल्म की इंतहा कर रहा है, वो गलत है और वो हक के ख़िलाफ़ काम कर रहा है, इस्लाम के ख़िलाफ़ काम कर रहा है, आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की आल औलाद और आपके अहकामात के ख़िलाफ़ काम कर रहा है और बात कर रहा है। लेकिन ये जानते बूझते हुए भी अहले कुफा खामोश रहे। क्यों? कि एक डर था जहन में, दिलों में एक गर्ज बैठी हुई थी यजीद की कि खुदा न खास्ता अगर हम इसके ख़िलाफ़ बोले तो हमारी गर्दनें उड़ा दी जाएंगी, हमारे अहलो अयाल को कत्लो गारत के अंदर मुब्तला कर दिया जाएगा। तो इस खौफ और डर की वजह से वो लोग हक के साथ खड़े ना हुए और बातिल की बातलियत को खामोशी के साथ खामोश तमाशे बने हुए देखते रहे। तो ये इमरान खान साहब ने उस दौर को दौर हाज़िर के साथ मिलाते हुए कौम को ये पैगाम दिया कि आज फिर जो अमरीकी साजिश के तहत हम पर एक हुकूमती टोला मुसल्लत किया गया है, वो भी पूरे मुल्क के अंदर महंगाई की एक फिस्तायत को जन्म दे रहे हैं, वो पूरे मुल्क के निज़ाम को दरहम बरहम कर रहे हैं। कुछ मामला दिन ब दिन खुलते जा रहे हैं कि उन्होंने अमरीकी साजिश का हिस्सा किस तरह से बनके एक इस्लामी ममलिकत के ख़िलाफ़ काम किया और बरसर इक़्तिदार हुए। तो इमरान खान साहब ने उस दौर को इस दौरे हाज़िर के साथ मिलाते हुए कहा कि हर दौर का एक अपना यजीद होता है और उन्होंने कहा कि आज की जो मौजूदा हुकूमत है ये मुकम्मल तौर पर यजीदियत और फिस्तायत पर तुली हुई है और इनके ख़िलाफ़ आवाज़ हक बुलंद करना पूरी कौम का हक बनता है, इन पर वाजिब है कि आवाज़ हक बुलंद करें। तो उन्होंने कहा कि क्या आज मेरी कौम इस यजीदियत और फिस्तायत के ख़िलाफ़ खड़ी होगी या इनके डर से अहले कूफा की तरह घरों में बैठी रहेगी? फिर आखिर पर उन्होंने कहा कि 13 अगस्त को मैं इस फिस्तायत से निमटने का ऐलान करूंगा। कोई ऐसा लाया अमल का ऐलान करेंगे 13 अगस्त वाले दिन लाहौर के अंदर। इमरान खान साहब जो कि पहले इस्लामाबाद के अंदर उनका वो आज़ादी मार्च होना था, अब लाहौर में होगा, तो उसके अंदर वो एक बड़ा ऐलान करेंगे। उसके बाद हम बात करेंगे इस वक्त के मौजूदा प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ साहब से। उन्होंने भी एक ट्वीट किया है, उनका ट्वीट भी हम पढ़कर आपको सुनाते हैं। उन्होंने कहा कि मीर अली शुमाली वज़ीरिस्तान में खुदकश हमले में 4 फौजी जवानों की शहादत पर मुझ समेत पूरी कौम दुखी और रंजीदा है। नाज़रीन, आपको पता है कि शुमाली वज़ीरिस्तान के अंदर मीर अली के मकाम पर एक खुदकश धमाका हुआ था पाकिस्तान के इंटेलिजेंस और फोर्सेस पर, जिनमें से 4 जवान जो थे पाकिस्तान आर्मी के वो शहीद हुए। तो उन्होंने उनको खराज तहसीन पेश करते हुए जो था वो ये सारा ट्वीट किया। उन्होंने कहा कि अल्लाह ताला से दुआ है कि वो इन शुहदा की मुल्क के दिफा और अमन के लिए दी जाने वाली कुर्बानियों को कबूल फरमाए और उनके पसमानदगान को सब्र जमील अता फरमाए। शुहदा हमारे सर का ताज है। ये मुकम्मल ट्वीट था शहबाज शरीफ साहब का। अब इसके अंदर सवाल पैदा होता है कि एक व्लॉग के अंदर हमने मुकम्मल तौर पर यह बात से आगाही दी है लोगों को कि चाइना ने वार्निंग कर दी है कि पाकिस्तान के अंदर दहशत गर्दी का ख़तरा है
اور اس کے جو نتائج ہیں وہ ساری قوم دیکھے گی. لیکن اس کے بیک پوائنٹ پر انہوں نے کہا کہ امریکہ جب بھی کسی ملک کے اندر ریجیم چینج آپریشن کرتا ہے تو وہاں پر دہشت گردی کو مسلط کر دیتا ہے. تو ناظرین اگر یہ دہشت گردی اسی رجیم چینج آپریشن کے نتیجے میں ہو رہی ہے تو پھر میرے خیال سے شہباز شریف صاحب کو یہ سوٹ نہیں کرتا کہ وہ اس طرح کا ٹویٹ کریں، کیونکہ وہ خود ایک رجیم چینج آپریشن کی سازش کا حصہ بن کر مملکت خدا داد پر قابض ہوئے ہیں. آگے ہم بات کریں گے جناب شہید سیالوی صاحب، ایک بڑی شخصیت ہے، پاکستان نظریاتی پارٹی کے چیئرمین ہیں، ایک تیزی کے ساتھ ابھرتے ہوئے نوجوان ہیں، پاکستان نظریاتی پارٹی کے سربراہ ہونے کی حیثیت سے یہ کام کر رہے ہیں. انہوں نے ایک ٹویٹ کیا ہے، وہ آپ کو سناتے جائیں گے. انہوں نے کہا کہ تحریک لبیک کی مرکزی کابینہ اپنے ارکان کو اس حد تک لے آئی ہے کہ اب یہ فتوے بھی آنے لگے ہیں کہ جو ان کی پارٹی کا نہیں، نعوذ باللہ وہ ختم نبوت کا غدار ہے. آگے انہوں نے کہا کہ اب ہم میں برداشت ختم ہو چکی ہے، جو مرضی گالی دے دو برداشت کریں گے، لیکن یہ تہمت اور کفر کا فتویٰ لگانے سے پہلے ہمیں بتاؤ کہ تمہیں یہ حق کس نے دیا. انہوں نے یہ ٹویٹ جب شیئر کیا تو اس کے نیچے جس شخص کے رپلائی کے طور پر انہوں نے جوابی طور پر انہوں نے یہ ٹویٹ کیا ہے، اس شخص کا ٹویٹ بھی انہوں نے ساتھ لگایا ہوا تھا جس پر لکھا ہوا تھا کہ محمد اشتیاق رضوی صاحب کا یہ ٹویٹ تھا جس پر انہوں نے لکھا ہوا تھا کہ یہ کتا ختم نبوت کا غدار ہے. اسکرین پر آپ دیکھ سکتے ہیں. تو اس کے رپلائی کے اندر جو تھا شہید سیالوی صاحب نے یہ ٹویٹ لکھا. ناظرین آپ کو میں اپنی پرسنل مشاہدے کی بات سناتا ہوں کہ سیاسی اختلافات ہوتے ہیں، ہر جگہ پر ہوتے ہیں، ہر شخص کے ہوتے ہیں. یہ ضروری نہیں کہ میں پاکستان تحریک انصاف کو سپورٹ کروں، یہ ضروری نہیں کہ میں پاکستان مسلم لیگ نواز کو کروں یا پاکستان نظریاتی پارٹی کو کروں یا تحریک لبیک کو کروں. میرا اپنا ضمیر ہے، میں جس کو مرضی سپورٹ کر سکتا ہوں. لیکن کسی کو اپنے نظریے کے مطابق چلانے کے لیے فتوے لگانا بہت غلط بات ہے. ٹی ایل پی قیادت سے دست بستہ میں عرض گزار ہوں کہ بابا جی خادم حسین رضوی صاحب نے ساری زندگی ختم نبوت کے لیے بہت سارا کام کیا. انہوں نے ختم نبوت پر ہی اپنی جان قربان کی. بہت بڑے عاشق رسول تھے، ہم بھی عاشق رسول ہیں، اور میرے خیال سے جس نے کلمہ پڑھا ہوا ہے اس کے دل میں عشق مصطفیٰ تو لازمی جزو ہے. لیکن جیسا کہ شہید سیالوی صاحب نے کہا کہ کابینہ کے مرکزی ارکان کو اپنی قیادت کے اندر اپنے ارکان کی تربیت کرنی چاہیے. میں بھی اپنا جو ہے پیغام پاکستان تحریک لبیک جو ہے ان کے جو بڑے ذمہ داران ہیں اور ان کے جو بڑے قیادت والے ہیں ان سے پہنچانا چاہوں گا کہ پارٹی اختلافات اپنی جگہ پر ہوتے ہیں. ٹی ایل پی باقاعدہ طور پر یہ ڈکلیئر کر چکی ہے کہ وہ ایک سیاسی جماعت ہے، تو اس کو برائے کرم سیاسی جماعت کے طور پر ہی لیا جائے. یہ میرا ایک پرسنل، میں اپنا ایک ذاتی مشاہدہ اگر چاہوں تو آپ کے ساتھ بیان کر سکتا ہوں کہ میرا بھی ایک جگہ پر ایسے اتفاق ہوا تھا کہ ایک شخص کے ساتھ میری ایک سیاسی طور پر ڈیبیٹ کے اندر آخرکار اس شخص نے کہا کہ تم نعوذ باللہ ختم نبوت کے گستاخ ہو. صرف اس بیس پر اس شخص نے مجھے یہ بات کہہ دی کہ میں پاکستان تحریک لبیک کو سپورٹ نہیں کر رہا تھا، میں کسی اور سیاسی جماعت کو سپورٹ کر رہا تھا. اس کی وجہ سے اس شخص نے مجھے یہ بات کہہ دی. بہرکیف اس شخص کا میں نے کچھ حد تک برین واش کیا. لیکن ٹی ایل پی کی مرکزی کابینہ سے میں دوبارہ دست بستہ یہ گزارش کروں گا کہ خوددارا اپنے ارکان کی تربیت کریں، ان کو بتائیں کہ سیاسی جماعت کے اختلافات ہوتے ہیں، اس کو مذہبی رنگ نہ دیا جائے. خدا نخواستہ کسی شخص کے کم علمی کی وجہ سے، کسی رکن کی کم علمی کی وجہ اس کے کسی بات پر کسی کو بھی ختم نبوت کا گستاخ یا منکر یا اس طرح کی بات کہنے پر اگر اشتعال انگیزی پھیلتی ہے، اگر ملک کے اندر جو ہے وہ افراتفری پھیلتی ہے، تو اس کے ذمہ داران بالکل جو جماعت ہے ان کے سربراہان ہوں گے. تو ہر شخص جو ہے وہ عشق مصطفیٰ دل میں رکھتا ہے، اور اس کے بغیر نہ زندگی مکمل ہے اور نہ موت مکمل ہے، اور نہ موت کے بعد کی دنیا جو ہے وہ مکمل ہے. الحمدللہ سے ہر شخص جو ہے عشق مصطفیٰ کا دعوے دار ہوتا ہے، اور اس کے بغیر کوئی چیز بھی دنیا کے اندر یا آخرت کے اندر مکمل نہیں ہے. تو آخر پر دوبارہ سے یہی کہوں گا کہ خدا را ہوش کے ناخن لیں، سیاست کو سیاست تک رکھیں، اس میں مذہب کو لپیٹ کر کسی کی زندگی کے ساتھ نہ کھیلیں.
اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اس بات پر اپنا جو نظریہ ہے اس پر ہمیں اپنی رائے سے آگاہ کیجیے گا. بہت شکریہ. اللہ حافظ.